बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, अज़ीज़ साथियों व मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन, आइए हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत के वाक़यात में से नंबर 4 का मुताला करें इंशाअल्लाह। दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हुदैबिया में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु और मुग़ीरह रज़ी अल्लाह अन्हु का फ़ेल और आम सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम का तर्ज़ अमल। हुदैबिया की मशहूर लड़ाई ज़ीक़दा 6 हिजरी में हुई, जबकि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम की एक बड़ी जमात के साथ उम्रा के इरादे से तशरीफ़ ला रहे थे। कुफ़ार मक्का को जब उसकी खबर पहुँची तो उन्होंने आपस में मशवरा किया और तय किया कि मुसलमानों को मक्का आने से रोका जाए। उसके लिए बहुत बड़े पैमाने पर तैयारी की और मक्का के अलावा बाहर के लोगों को भी अपने साथ शिरकत की दावत दी और बड़े मजमे के साथ मुकाबले की तैयारी की। ज़ुल्हलीफ़ा से हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साहब को हालात की ख़बर लाने के लिए भेजा, जो मक्का से हालात की तहक़ीक़ करके उस्फ़ान पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले। उन्होंने अर्ज़ किया कि मक्का वालों ने मुकाबले की बहुत बड़े पैमाने पर तैयारी कर रखी है और बाहर से भी बहुत से लोगों को अपनी मदद के लिए बुला रखा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम से मशवरा फरमाया कि इस वक्त क्या करना चाहिए। एक सूरत यह है कि जो लोग बाहर से मदद को गए हैं उनके घरों पर हमला किया जाए, जब वो ख़बर सुनेंगे तो मक्का से वापस आ जाएंगे। दूसरी सूरत यह है कि सीधे चले चलें। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह के इरादे से तशरीफ़ लाए हैं, लड़ाई का इरादा तो था ही नहीं, इसलिए आगे बढ़े चलें। अगर वो हमें रोकेंगे तो मुकाबला करेंगे, वरना नहीं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कबूल फरमाया और आगे बढ़े। हुदैबिया में पहुंचकर बुदैल बिन वरका खुज़ाई एक जमात को साथ लेकर आए और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका ज़िक्र किया कि कुफ़ार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हरगिज़ मक्का में दाखिल ना होने देंगे, वो तो लड़ाई पर तुले हुए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हम लोग लड़ने के वास्ते नहीं आए हैं, हमारा मकसद सिर्फ़ उम्रा करना है और कुरैश को रोज़मर्रा की लड़ाई ने बहुत नुकसान पहुंचा रखा है, बिल्कुल हलाक कर दिया है। अगर वो राज़ी हों तो मैं उनसे मसालहत करने को तैयार हूँ कि मेरे और उनके दरमियान इस पर मुआहदा हो जाए कि मुझसे तारुज़ न करें, मैं उनसे तारुज़ न करूँ, मुझे औरों से निमटने दें। और अगर वो किसी चीज़ पर भी राज़ी न हो तो उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है कि मैं उस वक्त तक उनसे लड़ूंगा जब तक कि इस्लाम गालिब हो जाए या मेरी गर्दन जुदा हो जाए। बुदैल ने अर्ज़ किया, अच्छा, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम उन तक पहुँचा देता हूँ। वो लौटे और जाकर पैगाम पहुँचाया, मगर कुफ़ार राज़ी न हुए। इसी तरह तरफ़ैन से आमद व रफ्त का सिलसिला जारी रहा, जिनमें एक मरतबा उर्वा बिन मसूद सक़फ़ी कुफ़ार की जानिब से आए कि वो उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, बाद में मुसलमान हुए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे भी वही गुफ्तगू फरमाई जो बुदैल से की थी। उर्वा ने अर्ज़ किया, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम ये चाहते हो कि अरब का बिल्कुल ख़ात्मा कर दो तो ये मुमकिन नहीं। तुमने कभी सुना ना होगा कि तुमसे पहले कोई शख्स ऐसा गुज़रा हो जिसने अरब को बिल्कुल फ़ना कर दिया हो। और अगर दूसरी सूरत हुई कि वो तुम पर गालिब हो गए तो याद रखो कि मैं तुम्हारे साथ अशराफ की जमात नहीं देखता। ये इतराफ़ के कमज़र्फ़ लोग तुम्हारे साथ हैं, मुसीबत पड़ने पर सब भाग जाएंगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु पास खड़े हुए थे। ये जुमला सुनकर गुस्से में भर गए और इरशाद फरमाया कि तू अपने माबूद लात की पेशाबगाह को चाट, क्या हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भाग जाएंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अकेला छोड़ देंगे? उर्वा ने पूछा, ये कौन है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू बकर है रज़ी अल्लाह अन्हु। उन्होंने हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु से मुखातिब होकर कहा कि तुम्हारा एक कदीमी एहसान मुझ पर है जिसका मैं
بدلہ نہیں دے سکا، اگر یہ نہ ہوتا تو اس گالی کا جواب دیتا۔ یہ کہہ کر عروہ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بات میں مشغول ہو گئے اور عرب کے عام دستور کے موافق بات کرتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک کی طرف ہاتھ لے جاتے کہ خوشامد کے موقع پر داڑھی میں ہاتھ لگا کر بات کی جاتی ہے۔ صحابہ رضی اللہ عنہم کو یہ بات کب گوارا ہو سکتی تھی؟ عروہ کے بھتیجے حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ سر پر خود یعنی لوہے کی ٹوپی اوڑھے ہوئے، ہتھیار لگائے ہوئے پاس کھڑے تھے۔ انہوں نے تلوار کا قبضہ عروہ کے ہاتھ پر مارا کہ ہاتھ پرے کو رکھو۔ عروہ نے پوچھا یہ کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مغیرہ رضی اللہ عنہ۔ عروہ نے کہا کہ او غدار، تیری غداری کو میں اب تک بھگت رہا ہوں اور تیرا یہ برتاؤ۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ نے اسلام سے قبل چند کافروں کو قتل کر دیا تھا جن کی دیت عروہ نے ادا کی تھی، اس کی طرف یہ اشارہ تھا۔ غرض وہ طویل گفتگو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے رہے اور نظریں بچا کر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے حالات کا اندازہ بھی کرتے جاتے تھے۔ چنانچہ واپس جا کر کفار سے کہا کہ اے قریش، میں بڑے بڑے بادشاہوں کے ہاں گیا ہوں، قیصر و کسریٰ اور نجاشی کے درباروں کو بھی دیکھا ہے اور ان کے آداب بھی دیکھے ہیں۔ خدا کی قسم میں نے کسی بادشاہ کو نہیں دیکھا کہ اس کی جماعت اس کی ایسی تعظیم کرتی ہو جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت ان کی تعظیم کرتی ہے۔ اگر وہ تھوکتے ہیں تو جس کے ہاتھ پر پڑ جائے وہ اس کو بدن اور منہ پر مل لیتا ہے۔ جو بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے نکلتی ہے اس کو پورا کرنے کو سب کے سب ٹوٹ پڑتے ہیں۔ ان کے وضو کا پانی آپس میں لڑ لڑ کر تقسیم کرتے ہیں، زمین پر گرنے نہیں دیتے۔ اگر کسی کو قطرہ نہ ملے تو وہ دوسرے کے تر ہاتھ کو ہاتھ سے مل کر اپنے منہ پر مل لیتا ہے۔ ان کے سامنے بولتے ہیں تو بہت نیچی آواز سے، ان کے سامنے زور سے نہیں بولتے، ان کی طرف نگاہ اٹھا کر ادب کی وجہ سے نہیں دیکھتے۔ اگر ان کے سر یا داڑھی کا کوئی بال گرتا ہے تو اس کو تبرکاً اٹھا لیتے ہیں اور اس کی تعظیم اور احترام کرتے ہیں۔ غرض میں نے کسی جماعت کو اپنے آقا کے ساتھ اتنی محبت کرتے نہیں دیکھا جتنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت ان کے ساتھ کرتی ہے۔ اسی دوران حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو اپنی طرف سے قاصد بنا کر سرداران مکہ کے پاس بھیجا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی باوجود مسلمان ہو جانے کے مکہ میں بہت عزت تھی اور ان کے متعلق زیادہ اندیشہ نہ تھا، اس لیے ان کو تجویز فرمایا تھا۔ وہ تشریف لے گئے تو صحابہ رضی اللہ عنہم کو رشک ہوا کہ عثمان رضی اللہ عنہ تو مزے سے کعبہ کا طواف کر رہے ہوں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے امید نہیں کہ وہ میرے بغیر طواف کریں۔ چنانچہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ مکہ میں داخل ہوئے تو ابان بن سعید نے ان کو اپنی پناہ میں لے لیا اور ان سے کہا جہاں دل چاہے چلو پھرو، تم کو کوئی روک نہیں سکتا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ابو سفیان وغیرہ مکہ کے سرداروں سے ملتے رہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پیام پہنچاتے رہے۔ جب واپس ہونے لگے تو کفار نے خود درخواست کی کہ تم مکہ میں آئے ہو تو طواف کرتے جاؤ۔ انہوں نے جواب دیا کہ یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو روکے گئے ہوں اور میں طواف کر لوں۔ قریش کو اس جواب پر غصہ آیا جس کی وجہ سے انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو روک لیا۔ مسلمانوں کو یہ خبر پہنچی کہ ان کو شہید کر دیا۔ اس پر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ عنہم سے آخر دم تک لڑنے پر بیعت لی۔ جب کفار کو اس کی خبر پہنچی تو گھبرا گئے اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو فوراً چھوڑ دیا۔ فائدہ: اس قصے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ارشاد، حضرت مغیرہ رضی اللہ عنہ کا مارنا، صحابہ رضی اللہ عنہم کا عام برتاؤ جس کو عروہ نے بہت غور سے دیکھا، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا طواف سے انکار۔ ہر واقعہ ایسا ہے
کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بے انتہا عشق و محبت کی خبر دیتا ہے۔ یہ بیعت جس کا اس قصہ میں ذکر ہے بیعت الشجرہ کہلاتی ہے۔ قرآن پاک میں بھی اس کا ذکر ہے، اور اللہ تعالیٰ نے سورہ فتح کی آیت لقد رضی اللہ عن المؤمنین الآیہ میں اس کا ذکر فرمایا ہے۔ پوری آیت میں ترجمہ کے عنقریب خاتمہ میں آ رہی ہے۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔